दो एटमी ताकतों में बढ़ती हुई कशीदगी अपने उरूज पर है। एक दूसरे पर लफ्जी गोलाबारी की जा रही है, एक दूसरे पर दहशतगर्दी की हिमायत के इल्जामात भी लगाए जा रहे हैं। पाकिस्तान और भारत की बढ़ती हुई कशीदगी क्या खित्ता एटमी जंग की ताब ला सकेगा? दोनों ममालिक की आवाम तो गुर्बत में पिस गई है, मगर लीडर हैं कि अमन की बजाय जंगी माहौल को गरमाने में लगे हैं। बढ़ती कशीदगी से इस खित्ते का मुस्तकबिल आखिर क्या होगा? क्या दोनों ममालिक में कोई भी ऐसा लीडर नहीं जो सिसकती हुई आवाम को सुख की एक घड़ी और इज्जत का लुक्मा दिला सके? अगर अंदरूनी सूरत हाल की बात करते हैं तो पंजाब पुलिस के जुल्म पर तो वज़ीर आज़म खामोश हैं, मगर MQM के लीडर की गिरफ्तारी पर फौरन ही एक्शन में नजर आए। ख्वाजा इजहार की गिरफ्तारी पर SSP मली राव अनवार अहमद को मुअत्तल कर दिया गया। उनका कहना है कि ख्वाजा इजहारुल हसन टारगेट किलर्स के चीफ हैं, उनकी मुअत्तली गैर कानूनी है, लिहाजा उन्हें रिहा किया जाए। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ ने भी राइवल मार्च के ऐलान पर देखा है कि हम नून लीग इस वक्त बिफर चुकी है। डंडा बरदार फोर्स के हमरा ज़हीम कादिर साहब की जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। रायवंड का रुख करने वालों को उनकी जानिब से ललकार दिया गया। अपोजिशन के सामने हुकूमत की जारहाना पॉलिसी पंजाब में खाना जंगी का समा तो नहीं बन रहा। इसके साथ साथ साउथ पंजाब की भी बात करेंगे, लैया की बात करेंगे, जहां पर सैलाब ने गरीबों के घरोंदे गर्क कर दिए हैं। अवाम बेयारो मददगार खुले आसमान तले इमदाद के मुंतजर हैं। हुकूमत पंजाब है कि सिर्फ ऐलानात तक ही महदूद है। लैया के 11 मौजाजात दरिया बुर्द हो चुके, खाते पीते किसान बेकारी बन चुके हैं। गरीबों की मदद के लिए अवामी नुमाइंदों की जानिब से कोई आवाज बुलंद नहीं की जा रही। लुटे किसान मदद के लिए किसी फरिश्ते के मुंतजर हैं। इस पर बात करेंगे। आमिर साहब, सबसे पहले इस वक्त जो करंट सिचुएशन चल रही है, उड़ी सेक्टर पर जो हमला हुआ है, हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान भारत दोनों एटमी ताकतें हैं, कशीदगी उरूज पर पहुंच चुकी है, लफ्जी गोलाबारी जारी है। इसके अलावा हमारे पास थर्ड ऑप्शन क्या कोई बचता है? आप जो ही बात करती हैं कि दो एटमी ताकत है तो एक डर सा लग जाता है कि ये बहुत ही हसास मामला है, संजीदा, खतरनाक है। और जो क्योंकि ये दोनों एटमी ताकतें हैं तो इसलिए इस पे बहुत ही मुहतात होकर गुफ्तगू करनी चाहिए। पर यहाँ पे क्या करें कि एक तबका है जो कि वो चेस्ट थम्पिंग कर रहा है, सीना ठोंकना है कि जनाब वो देखें हमने बलूचिस्तान का वो बदला ले लिया और हमने ये इन्होंने वो किया था कश्मीर का, और वो पता नहीं क्या बड़ी एग्रेसिव वो आ रहा है। मगर शुक्र है कि एक बहुत बड़ा तबका है जो कि मुहतात है, रेस्ट्रेंट दिखा रहा है। और ये भी शुक्र की बात है कि पाकिस्तान की कम से कम इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, ठीक है, फ़ौज की तरफ से वो बयान आता है कि हम अपनी हिफाजत करना चाहते हैं, पर बाकी जो है बड़ा रेस्ट्रेंट किस्म का रिएक्शन दिखाया गया है। अनलाइक इंडिया से जो आ रही हैं कि उनके मीडिया में जो खबरें कि वो जी अजीत डोभाल साहब ने सारे अपने रॉ के चीफ और बाकी ऑपरेशनल हेड्स बुला लिए हैं और उनसे ऑप्शंस पूछ रहे हैं। और ये भी बातें हम देख रहे थे की जा रही हैं कि जनाब हॉट परसूट की पॉसिबिलिटी है और सर्जिकल स्ट्राइक्स की पॉसिबिलिटी है। तो उनके यहाँ हाइप बड़ी ज़्यादा है और हमारे यहाँ भी उनके मुकाबले में एक बहुत बड़ा तबका है जो कि इस तरह की बातें कर रहा है। मगर मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही ख़तरनाक है और हमें सबसे ज़्यादा इस वक्त मैं कहना चाह रहा हूँ कि इम्पॉर्टेंट बात यह है कि हम इंडिया का केस मजबूत होता है कि हम अगर ये कहें किसी किस्म के हमें यहाँ पे ज़रूरत है कि सैयद सलाउद्दीन या जो मसूद अजहर साहब या इस तरह के जो गुड तालिबान हैं उनको हम कर्ब करके रखें। हम ये ना इम्प्रेशन दें कि जनाब वहाँ जो वाक़या हुआ है वो उससे कोई हमारा ताल्लुक़ है। ठीक है, इंडिया का कश्मीर मसला उन्होंने खुद ख़राब किया, उनकी इंडिजिनस ये मसाइल हैं वो खुद हल करें, क्योंकि इससे हमारा केस दुनिया भर में जो इंडिया करवा चुका है कि जनाब हम अफगानिस्तान और भारत के अंदर जो मिलिटेंसी के जो वाकयात होते हैं हम उसके अंदर वो है। हमारी ऑफिशियल पोजीशन ये है कि हम सिर्फ डिप्लोमेटिक और पॉलिटिकल सपोर्ट देते हैं। बिल्कुल कश्मीर एक डिप्लोमेटिक और पॉलिटिकल सपोर्ट हमें देनी चाहिए। इन चीज़ों से थोड़ा सा हम इज्तनाब कर लें तो ये बड़ा ज़रूरी है। क्लासा साहब, आप आमिर साहब की बात से किस हद तक इत्तेफाक करेंगे? जिस हद तक कशीदगी इस वक्त बढ़ चुकी है, आप क्या समझते हैं कि समझदारी का मुजाहरा करने का वक्त नहीं आ गया? मैं भी दो चार चीज़ें आने से पहले पढ़ रहा था। एक साफ सेंसिटिव इशू है जैसे आमिर ने कहा है कि एक तो इंडियन मीडिया है डेफिनेटली। अच्छा, पहले ये होता था कि जो इंडियन लीडरशिप थी पर्टिकुलरली कांग्रेस के दौर में उनके पास ज़्यादा बेहतर ये कूल ऑपरेटर्स भी थे। वो मणिशंकर जैसे लोग वो हैं या बाकी और भी कुछ उनके पास सेंसिबल लोग थे। मनमोहन सिंह साहब हूँ, आपको याद होगा वो जब वहाँ पे गए थे उनकी यूसुफ गिलानी साहब की मुलाकात हुई थी, उनके इजिप्ट के उसमें
اس میں شہر میں ہوئی تھی جس میں بلوچستان کا ایشو بھی ریز کیا گیا تھا. ایک کانگریس کے دور میں ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں پہ کچھ بھی ہو, اگر ہارڈ پرسوٹ مینس کہ اگر آپ کے بارڈرز ہارڈ بھی رہتے تھے تو ایک سینٹی پرویل کرتی تھی کانگریس کے دور میں. جو چیزیں اچھا اس وقت میڈیا پہ بھی بالکل یہی ریئیکٹ کرتا تھا. 2008 کے واقعات کے بعد جو وہاں ممبئی میں ہوئے تھے, میرا یہ خیال ہے کہ انڈین اس کے بعد اس نتیجے پر پہنچے کہ پاکستان کو انگیج کرنے کا, بات چیت کا, آنے جانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. جو مجھے ان کا مائنڈ سیٹ لگا ہے, انہوں نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ اگر آپ نے رکھنی ہے زیرو پالیسی رکھیں, لڑائی رکھیں, ان کے ساتھ جھگڑا رکھیں, یہ ہمارے ساتھ سیریسلی مسائل حل نہیں کرنا چاہتے. یہ ان کی اگین ان کی انڈرسٹینڈنگ تھی. 5 سال ہم نے دیکھا کہ زرداری صاحب, گیلانی صاحب وہ کچھ بھی نہیں کر سکے. حالانکہ میرا یہ خیال ہے کہ پیپلز پارٹی دور میں پاک انڈیا یہ ٹریڈ ریلیشن شپ بہتر کرنے کے لیے بہت سارے کام کیے گئے. ان کے ٹریڈ ایگریمنٹس ہوئے تھے, واگا بارڈر پہ بہت سارے ان کے کسٹمز اور ویئر ہاؤس بننے کے ان کے معاہدے ہوئے. ایک لمبی ڈیٹیلز ہے جو اس دور میں ہوئی, لیکن انفارچونیٹلی وہ اس میں چیزیں نہ ہو سکیں. کیوں نہ ہو سکیں؟ کسی دن ویسے ان سے پوچھا جانا چاہیے. ہماری جو فارن منسٹر تھیں اس وقت یہ تھے ہنا ربانی خان صاحبہ, کہ پاکستان نے انڈینز کو ایک ان کو کمٹمنٹ دی تھی کہ ہم یہ موسٹ فیوریٹ نیشن کا درجہ دیں گے. یہ باقاعدہ کمٹمنٹ ابھی بھی دی تھی پیپلز پارٹی نے. تو ہنا ربانی خان صاحبہ جو ہے وہ کیبنٹ کے اجلاس میں لڑی تھی, جنوری 2013 میں دینی تھی, ڈیڈ لائن تھی. ہم نے بیک آؤٹ کر لیا یہ کمٹمنٹ کر کے. ہنا ربانی خان صاحبہ لڑی تھی باقاعدہ کیبنٹ کے اجلاس میں, میرے پاس منٹس پڑے ہوں گے کہیں پہ. انہوں نے کہا ہم کیا کر رہے ہیں, ہم نے کمٹمنٹس کی ہیں, ہمیں آ کے پوری کرنی چاہیے. میں یہ بتا رہا ہوں کہ ہماری آپس کی جو اینیمیٹی کتنی ڈیپ ہو چکی ہے. ہم ایگریمنٹ کرتے بھی ہیں, اگر تھوڑا سا ہم پیس کی طرف جاتے بھی ہیں تو کچھ نہ کچھ ان سین فورسز وہ ہماری سائڈ پہ ہوں, جیسے عامر نے کہا, یا انڈین کی سائڈ پہ ہوں, وہ آ کے رول پلے کرتی ہیں. اب یہ جو واقعہ ہوا ہے جس طرح کا, انڈین میڈیا اس کو جس طرح لے رہا ہے, میرے لیے بڑا حیران کن بھی نہیں ہے اور ڈسٹربنگ ضرور ہے. میں کہوں گا وہ یہی کرتے ہیں. میں خود 2013 میں انڈیا میں تھا, تو مجھے تو یوں لگا کہ میں آگے شاید ابھی تھوڑی دیر میں پاکستان انڈیا کی جنگ ہونے والی. اگر آپ انڈین میڈیا کو دیکھیں, وہاں پہ ہاسٹیلٹی بڑھ گئی ہے. مجھے 2013 کے بعد میں نے محسوس کیا کہ یار میں نے تو دوبارہ انڈیا نہیں آنا, کیونکہ انڈینز جو ہیں اب پاکستان کا سنتے ہی, پہلے وہ کیا کرتے تھے, آپ کو ملتے تھے بڑے اچھے طریقے سے, اچھا جی کس علاقے سے ہیں, کہاں سے ہیں. اب ان کو پتہ چلے تو وہ آپ سے تھوڑا سا اس وقت کی بات رکھتے ہیں, بہت سارا ڈسٹینس رکھتے ہیں. آپ کو ہر کوئی آپ کو شک کی آنکھ سے دیکھتا ہے کہ یہ یہاں پہ آیا ہوا ہے کیا ہے. اسلام آباد کے ایک بہت بڑے ایک بک سیلر ہیں, انہوں نے مجھے بتایا وہ 15-20 سال سے انڈیا سے کتابیں لینے جاتے تھے. کہتے اب کی دفعہ مجھے کوئی ہوٹل میں رہنے کو کمرہ نہیں مل رہا تھا. جو پبلشر جو ہے جس سے وہ لیتے ہیں, اس نے ان کو چھپا کے اپنے گھر رکھا ہے کہ جناب تو آپ باہر نہ نکلیں, کوئی آپ کو پاکستان کا سمجھ کے کوئی سیکورٹی, کوئی آپ کو انٹیلیجنس ایجنسی نہ اٹھا دے. مس ٹرسٹ کی بات میں بتا رہا ہوں. دیز آر ویری ڈینجرس ٹائمز. جو عامر نے جیسے کہا, ایک وار ہسٹیریا آ کے بنانا. پاکستان میں خود بہت سارے واقعات ہوئے ہیں. پاکستان کی ایک چیز کی میں داد دیتا ہوں ویسے, جو میرا خیال ہے انڈین جس میں لیگ کر رہے ہیں, پاکستان نے کبھی فوری طور پر اٹھ کے انڈیا پہ الزام نہیں لگایا. ہمارے یہاں واقعات ہوتے ہیں, ہو سکتے مطلب اچھا انڈین کلیم کر سکتے ہیں ہمارا ہاتھ نہیں ہوتا. پٹھان کوٹ کا جس طرح انہوں نے فوراً الزام لگایا, بعد میں ان کی اپنی رپورٹ کے اندر ثابت ہو گیا اور بھی ہمارا الزام نہیں, اس کے اندر شاملیت نہیں تھی. اچھا ایک اور تھا, جیسے انہوں نے ٹرین کو آگ لگائی تھی, بعض میں ان کے انویسٹیگیٹرز نے ریویل کیا کہ یہ انسائڈ جاب ہے, ان کے اپنے تھے. سو پاکستان کو یہ میرا خیال کریڈٹ ملنا چاہیے کہ ہمارے ہاں بھی GHQ پہ قبضہ ہوا, ہمارے ہاں بھی ISI پہ اٹیک ہوئے, ہمارے ہاں بھی اسکولوں پہ اٹیک ہوئے, ہمارے ہاں بھی بچے مارے گئے, سویلینز, فوجی, لا انفورسمنٹ, 60,000 بندہ مارا گیا ہے. ہمارے میڈیا نے ہمیشہ ڈسکشنز کی ہے کہ ہماری کہاں پہ فالٹ ہیں, ہماری اپنی کہاں پہ غلطیاں ہیں. میرا خیال ہے ماں سوائے بلوچستان کے علاوہ کبھی انڈیا پہ ایز سچ اتنا بڑا بلیم کسی واقعے کا نہیں لگا. بلوچستان کا بھی خود کنفرم کیا مودی صاحب نے, کا بھی مودی صاحب نے خود اپنی تقریر کے ذکر کیا. اس سے پہلے مودی صاحب نے, آپ کو یاد ہے کہ بنگلہ دیش کے حوالے سے وہ بات کی, وہ کریڈٹ لیا. اس کے بعد یہ لیٹسٹ جو ہے یہ اس طرح کی سبرامنیم سوامی صاحب کی یہ سٹیٹمنٹ ہے جو کہ وہ آئی کہ جناب پاکستان کے ہمیں 4 ٹوٹے کرنے چاہیے تھے 71 میں. اب یہ ان کی جو ہے سینٹ کی جو فارن افیئرس کی کمیٹی کے چیئرمین بننے جا رہے ہیں, تو یہ بڑے خطرناک وائبز ہیں. اب یہ واقعہ ہوا ہے, کم از کم ابھی 1 گھنٹہ 2 گھنٹے نہیں ہوئے, آپ نے فوراً کہہ دیا جی کہ پاکستان نے کیا ہوگا. یہ تو پھر آپ کی لا انفورسمنٹ کی میرا خیال نلائکی ہے, ان دا سینس ہارڈ بارڈر ہے جس پہ ہر وقت دونوں فوجی جو آئی بال ٹو آئی بال دیکھ رہے ہیں کہ 4 لوگ گئے ہیں, کراس بھی کر گئے, پلان بھی ہو گیا, بم بھی مار دیا, انہیں ساری پہ حرکتیں کر دیں. پھر آپ کو بھی تھوڑی سی اپنی نلائکی جو ہے, جیسے ہمارے ہاں بھی نلائکیاں ہوتی ہیں, ہم بھی ان پہ تنقید کرتے ہیں اپنی ایجنسیز پہ, اپنے لا انفورسمنٹ پہ, جب یہاں لیپسز ہوتے ہیں. اب تھوڑا سا ٹائم تو دیں, 24 گھنٹے گزار لیں, 48 گزار لیں, کوئی تھوڑی سی انویسٹیگیشن کر لیں, اس پہ آ کے کر لیں. ایک چیز کی ہمیں وری ہے
जिस पे मेरा ख्याल है पाकिस्तान इंडिया के दोनों लोगों के सम टाइम एक लगता है ना फ्रूटलेस एफर्ट है जो हमारे जैसे लोग बात करते हैं पीस की, नॉर्मलाइजेशन की। एक चीज़ जहन में रखनी चाहिए, मैं भी ये बैठा पढ़ रहा था दोबारा, इससे पहले भी था कि फर्स्ट वर्ल्ड वार जो शुरू हुई थी ये वहाँ पे यूगोस्लाविया में एक सी पॉलिटिकल असैसिनेशन हुई थी। जो ऑस्ट्रियन अंपायर के जो आर्क ड्यूक थे वो वहाँ पे सरायेवो ये बोस्निया गए थे, वहाँ पे उनको वहीं पे उनको गोली लगी थी, वो और उनकी बीवी मारे गए थे। उसके बाद जंग शुरू हुई थी और ये 5 साल एक आलमी जंग छिड़ी, लाखों लोग मारे गए। और मैं उस पर कमेंट्री पढ़ रहा था अभी, जो हमारे यहाँ कहते हैं ना कि वो मार देंगे हम मार देंगे, ये कहना बड़ा आसान है। उसके बाद उन्होंने लिखा है, ये मैं भी पढ़ रहा था पूरा बैठा हुआ पूरा चैप्टर, देख रहे हैं कि उसके कंक्लूजन क्या ड्रा किए। उसके बावजूद वर्ल्ड वार सेकंड हुई, वो क्यों हुई, जिसमें अगेन लाखों लोग मारे गए और डिस्प्लेस हुए हैं। और लास्टली उस पर आगे मैं थोड़ी सी बात करूंगा। हम लोगों को, बड़े सगीर के लोगों को शाम में जो तबाही हुई है, जो इराक में तबाही हुई है, जो अफगानिस्तान में हुई है, और बच्चे उठा के लोग फिरते रहे। मतलब मुझे सम टाइम फील होता है कि शायद वो कहते हैं ना कि अमन के लिए एक बड़ी जंग जरूरी होती है। यूरोप में हुई जंगें, यूरोपियन को आराम आ गया, आराम है। फर्स्ट बार लड़ी, बिल्कुल एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, जिसके बाद वापस आके इस पर तो बात करेंगे। इसके साथ साथ इस पर भी बात करेंगे कि एसएसपी मली रावनवार को मुअत्तल कर दिया गया, लेकिन जब एमक्यूएम के लीडर की गिरफ्तारी अमल में आई तब वजीर आजम चुप न रहे। मगर पंजाब में जो पुलिस कर रही है जुल्म व ज्यादती, उस पर वजीर आजम क्यों खामोश?